Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Majib Qazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. बात करेंगे आज जो फ़लस्तीन में मुज़ालिम ढाए जा रहे हैं उसमें जो लोग ग्राउंड पे कुर्बानियाँ दे रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी शहादतें कबूल फरमाए। वो बच्चे जो इस वक्त इस दुनिया से बगैर किसी गुनाह के उनका कत्लेआम किया जा रहा है, औरतों पे जो जुल्म और जो भी मुसलमान वहाँ पे इंसान जितने भी फ़लस्तीन के अंदर इस वक्त हॉस्पिटल्स को मस्मार किया जा रहा है, पानी बंद कर दिया गया है, इंटरनेट का सिस्टम सारा शट डाउन है, बिजली नहीं है, पावर नहीं है। बताया जा रहा है हॉस्पिटल्स जो थोड़ा बहुत चल रहे थे वहाँ पे सेप्टिक के लिए कोई एंटीसेप्टिक कोई मेडिकेशन नहीं है, वहाँ पे कोई सिरिंजेस नहीं है, कोई ऐसे टूल्स मेडिकल इक्विपमेंट्स कुछ भी नहीं है जिससे इलाज मुआवजा किया जा सके। तो इस सिचुएशन में जहां हमारी मुस्लिम उम्मा के जितने भी लीडर सो कॉल्ड मुस्लिम उम्मा के इस वक्त वो बेहिस डरपोक बेहया किस्म के लीडर जिनको ज़रा भी खौफ और अल्लाह से डर नहीं लगता, अपने महल्लात में बैठे हुए, अपनी कुर्सियों पर बैठे हुए, जम के बैठे हुए, जिनके पास कुव्वत भी है, असर भी है, इन्फ्लुएंस भी है, लेकिन हिम्मत नहीं है, डरे हुए, सहमे हुए। और किसी ने बड़ा खूबसूरत लिखा था कि जब वो कब्रिस्तान के पास से गुजरा तो उसने देखा कि यहाँ पे मैंने उन लोगों को भी मरे हुए देखा है जो हक की खातिर आवाज़ उठाने से इसलिए डरते थे कि वो कहीं मारे ना जाए। तो आज ऐसी सिचुएशन है, मारे तो सभी जाएंगे, सभी ने मारे जाना है, लेकिन इस वक्त जो फ़लस्तीन के मुसलमान बच्चे औरतें जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं उनकी अज़मत को सलाम, अल्लाह ताला उनकी शहादतें को कबूल फरमाए। इस वक्त अगर कोई मुसलमानों का सही कलमा पढ़ने वाला और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन पे चलने वाली अगर कौम कहीं भी दुनिया में नज़र आ रही है, अगर है तो वो फ़लस्तीन के अंदर है, जो डट के खड़े हैं, अल्लाह पे ये ईमान पक्का है उनका और वो उसका दिफा कर रहे हैं, कुर्बानी दे रहे हैं। उनके चेहरे पे स्माइल है और उनसे पूछें, सारे रबल्स हैं, सारे बच्चों को रबल में से निकाल रहे हैं और उनसे पूछें कि आपके हालात कैसे हैं, तो स्माइल के साथ कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शर्म आनी चाहिए मुसलमानों को, हम जैसे मुसलमानों को जो जहाँ पे बैठे हुए ये अशियाँ कर रहे हैं। हम इसका किस तरीके से हेल्प कर सकते हैं, तो स्कॉलर्स ने ख़ास तौर पे डॉक्टर यासिर कादी ने कुछ बड़ी इम्पोर्टेंट हमें इंस्ट्रक्शंस दी हैं, हम उसको फॉलो करेंगे तो कम से कम हमारा उतना हिस्सा इस नोबल काज में पड़ सकता है कि जिस तरह वो एक कहावत है कि अंगूठा काट के या उंगली काट के शहादत हासिल करने वाली बात है। एक तो ये है कि हम अपने घरों में नहीं बैठ सके, हमें घर से बाहर निकलना होगा और एंगेज करना होगा अपने आप को। ख़ास तौर पे जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में जितने भी लोग रह रहे हैं मुसलमान, उनको चाहिए कि वो बाहर निकलें और अपने आप को एंगेज करें, लेकिन उस एंगेजमेंट के लिए ज़रूरी है कि आपके पास बुनियादी बेसिक इल्म होना चाहिए। सबसे पहला ट्रैप तो ये किया जा रहा है कि सबसे पहले वो आपसे पूछते हैं कि अक्टूबर 7 को जो हुआ कि आप उसको कंडेम करते हैं कि नहीं करते। ये एक मीडिया वार ट्रैप है जिसको वो कहते हैं कि अगर आप कंडेम करते हैं तो इसका मतलब है आपने उनके नैरेटिव को सेट कर दिया, आपने उनके नैरेटिव को फ्लिप करना है। अब उसको फ्लिप करने के लिए सबसे पहले तो आप एक जनरल स्टेटमेंट देंगे, जिस स्टेटमेंट में आप ये कहेंगे कि हर इंसान जो नाहक जिसकी मौत होती है हम उसको कंडेम करते हैं। जब आपने ये बात सेट कर दी तो फिर आपसे वो पूछेंगे कि क्या इस वक्त जो इसराइल जो कर रहा है क्या उसको अपने आपको अपना दिफा पेश करने का इसराइल को हक है या नहीं है। तो उसके जवाब में आपने जो जवाब देना है वो ये है कि जब ज़बरदस्ती 1948 में पूरी दुनिया में फ़ैसला कर लिया कि फ़लस्तीन और इसराइल को आबाद करना है, एक मुल्क देना है, तो उसके लिए डिसाइड उस वक्त ये हुआ था कि 55% जो फ़लस्तीन की जो एरिया था 55% इसराइल को दिया जाएगा और 45% जो एरिया है वो दिया जाएगा फ़लस्तीन को। गज़ा कभी भी इसराइल का हिस्सा नहीं था। इसराइल ने उसको हड़प करने के लिए 1967 में लड़ाई शुरू की और उस लड़ाई को शुरू करने का मकसद ये था कि ज़्यादा जगह को घेरा जाए, इलीगल सेटलमेंट्स को बढ़ाया जाए। तो उसके लिए उसने जेरूसलम, गज़ा
اور ویسٹ بینک کو ٹیک اوور کر لیا. اور اس کے پیچھے ایک ہی موٹیو تھا، گریڈ، اوپریشن اینڈ ایگریشن، اور اس کی لالچ تھی اور اس نے اس چیز کو کرنا شروع کر دیا. پھر 70s اینڈ 80 میں اس نے ان سارے فلسطینی مسلمان بھائیوں کا، جن کی اس وقت تعداد 750,000 تھی، 750,000 تھی، اور اب بن کے وہ 2.3 ملین ہو گئی ہے. تو پاپولیشن کے اعتبار سے اس وقت بھی اگر پورے فلسطین کو ملایا جائے اسرائیل کو ملا کے، تو مسلمانوں کی پاپولیشن زیادہ ہے. اگر ڈیموکریسی جس کو یہ بہت چرچا کرتے رہتے ہیں، اسی کو اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے. جب 70 میں اسرائیل نے کمپلیٹ کنٹرول سنبھال لیا یا اپنی طاقت کے بل بوتے پہ ان ایریو کو آکوپائی کر لیا، تو اس نے ریسٹرکٹ کر دیا کیا چیزیں، جاب، ایجوکیشن، موومنٹ، پروٹیسٹ، یہ ساری چیزیں اس نے بند کر دی. مطلب یہ ہوا کہ آپ سانس بھی ان کی مرضی کے حساب سے لیں گے، جتنی وہ انرجی آپ کو دینا چاہیں دیں گے، جتنا انٹرنیٹ ایکسس دینا چاہیں دیں گے، ساری زندگی آپ کی مفلوج ہو کر رہے گی. پھر انہوں نے وہاں پہ پرمٹ ریسینڈنگ شروع کر دی. اب اس پرمٹنگ کا کیا انہوں نے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ غزہ جو ہے وہ ایک سائڈ پہ انہوں نے دیوار بنا کے اوپن جیل جس کو کہا جاتا ہے، جس کو جیل تو نہیں کہنا چاہیے، اس کو کنسنٹریشن کیمپ کہنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کس وجہ سے اس کو کنسنٹریشن، جیل میں تو پھر بھی ایک مینول ہوتا ہے، اس میں آپ کو ملنے ملانے کی اجازت ہوتی ہے، کھانے پینے کی اجازت ہوتی ہے، بجلی پانی کی سہولت میسر ہوتی ہے. غزہ میں یہ چیزیں نہیں ہیں. غزہ کے اندر پانی میسر نہیں ہے، ملاقات میسر نہیں ہے. پوری ایک دیوار، ایک سائڈ پہ دیوار 40-50 فٹ دیوار کھڑی کر کے ان کو ایک کنسنٹریشن کیمپ میں بند کر دیا گیا، اور دوسری طرف سمندر ہے. سمندر فلسطینیوں کا ہے، لیکن وہ اس میں جا کے فشنگ اس لیے نہیں کر سکتے کہ اس کے لیے پرمٹ چاہیے، اور پرمٹ کون ایشو کرتا ہے؟ اسرائیل ایشو کرتا ہے. اسی طرح زمین آپ کی ہے، آپ فارمنگ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کو پرمٹ چاہیے. پرمٹ کہاں سے چاہیے؟ اسرائیل سے چاہیے. اسی طرح اگر آپ نے بلڈنگ بنانی ہے، اپنا سور سسٹم ٹھیک کرنا ہے، تو ان ساری چیزوں کے لیے آپ کو پرمٹ چاہیے ہوگا. اور پرمٹ اسرائیل دیتا نہیں ہے ٹیکنیکل بنیادوں پہ. جس طرح اس وقت پاکستان میں بھی ایک فلسطین جیسی سچویشن ہے کہ آپ کو اس وقت جو آکوپیشن فورسز ہیں پاکستان کے اندر، جنہوں نے پاکستان پہ قبضہ کر رکھا ہے، وہ بھی آپ کو ہلنے نہیں دیتی، وہ بھی آپ کو کوئی کام کرنے نہیں دیتی. جس طرح ہماری عدالتیں مفلوج ہو کے رہ گئی ہیں، کوئی عدالتیں قانون اور قاعدے اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق کوئی فیصلہ کر نہیں سکتی، انہیں وہی کرنا پڑتا ہے جو انہیں بتایا جاتا ہے. تو وہی سچویشن اس وقت فلسطین کے اندر بھی ہے. آج خبر آئی ہے کہ وہاں پہ گراؤنڈ فورسز انٹر ہو گئی ہیں، بجلی، پانی، انٹرنیٹ سارا کچھ ڈسکنیکٹ کر دیا گیا ہے. ہمیں نہیں پتا کہ گراؤنڈ پہ کیا ہو رہا ہے. ہم دو کام کر سکتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ باہر نکلیں، احتجاج کریں اور ایجوکیٹ کریں لوگوں کو، نیریٹو کو شیپ کریں، اور دوسرا یہ کہ رات کو اٹھ کے اللہ کے ہاں گڑ گڑا کے توبہ کریں، معافی مانگیں، اور ایسا نہ ہو کہ قیامت والے دن فلسطینی جتنے بھی شہادت نصیب کریں ان کا رینک تو بہت بڑا ہوگا، لیکن ہم بھی مجرم ہوں گے کہ ہم نے کلمہ پڑھا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے، ہم بھی امتی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن ہماری حرکتیں، ہماری بے حسی ایسی تھی کہ ہم ان کے لیے اور کچھ نہیں تو کم از کم دعا کریں، آواز اٹھائیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.